अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप सबका वेलकम और खुश आमदीद करते हैं अपने इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पे जिस वीडियो पे दोस्तों बात करने वाले हैं वो वीडियो होने वाला है मौलाना सलमान अज़हरी। आप लोगों ने जाना होगा, आप लोग ने उनका खिताब, उनकी तकरीर या उनका जो रिसर्च है आप लोगों ने उनको सुना ही होगा अगर सोशल मीडिया पे, क्योंकि उनका बहुत वीडियो वायरल होता है और बहुत अच्छा खिताब करते हैं। तो दोस्तों उनका बयान था दोस्तों, एक शेर पब्लिकली उन्होंने बयान दिया था, शेर कह दिया था, कुछ देर की खामोशी है फिर शोर आएगा, अभी तुम्हारा वक्त है हमारा दौर आएगा। और इसके लिए उन्हें 9 महीना 8 साढ़े 8 महीना जेल में रहना पड़ा। तो दोस्तों, बस उनकी अगर गलती कहें तो ये थी उनकी गलती कि उन्होंने एक लफ्ज़ उसमें जोड़ दिया था, और वो लफ्ज़ जोड़ना ही उनके लिए मतलब एक भड़काने वाला, मतलब हिंदुओं के खिलाफ बयान हो गया। मतलब पुलिस ने जैसा कहा हिंदू के खिलाफ बयान ये दिया था और इसी वजह से इन्हें जेल हुई। तो दोस्तों, उसके बाद 9 महीना बाद उन्होंने, मतलब 8-9 महीना बाद वो जब जेल से रिहा होकर आए हैं तो उनका एक खिताब था, उन्होंने पूरी अपनी मतलब स्टोरी, जेल की स्टोरी बताई है, कैसे क्या रमज़ान गुजरा उसी में उनका, मतलब क्रिमिनल माइंड के लोगों को, जो जेल में कौन जाता है, जो क्राइम ही करके वही, वो सब नमाज पढ़ता था, तरावी पढ़ता था उनके पीछे। सोचो दोस्तों, को लेकर चर्चा में रह चुके हैं। आरोप है कि इस्लामिक उपदेशक मुफ्ती सलमान अज़हरी ने 31 जनवरी को गुजरात के जूनागढ़ में भाषण दिया था, जिसमें नफरत भरी बयानबाजी की थी। भड़काऊ भाषण का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद उनके खिलाफ पुलिस ने धारा 153B के तहत मामला दर्ज किया था। पुलिस ने उसी दिन कार्रवाई करते हुए 2 लोगों को गिरफ्तार कर लिया था, जिन्हें मौलाना का करीबी बताया जाता है। तभी से मौलाना की तलाश थी। बीती रात जूनागढ़ पुलिस ने मुंबई से मुफ्ती सलमान अज़हरी को गिरफ्तार कर लिया। जूनागढ़ में मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी ने कहा था कि अभी करबला का आखिरी मैदान बाकी है, कुछ देर की खामोशी है फिर शोर आएगा, आज वक्त है हमारा दौर आएगा। इस दौरान मौलाना ने कई आपत्तिजनक शब्दों का भी इस्तेमाल किया था। मौलाना का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया था। हमसे उलझते हैं, अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी है, कुछ देर की खामोशी है फिर शोर आएगा, आज का वक्त है कल हमारा दौर आएगा, लब्बैक या रसूल अल्लाह। पूरी दुनिया अगर छोड़ दे, मगर यकीन था आमिना का लाल कभी नहीं छोड़ेगा, और छोड़ा भी नहीं। हर रात जो हमारा मामूल था, हमने जो देखा, हमारी पिछली जिंदगी में हमने उतने अजायबात नहीं देखे होंगे जो 8 महीने के अंदर हमने देखे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इनामात और इकरामात, रब तबारक व ताला की मदद से दिल मजबूत होता है। अजीज़ान गिरामी, हमने तो वहां ऐसे लोगों को देखा जो डिप्रेशन का शिकार होकर काफिर भी हो गए, और हालात से घबरा करके वो इनकार कर बैठे, कोई खुदा नहीं है, कोई मदद नहीं आती है। ऐसे हालात वहां देखे, लेकिन उन हालात में भी अल्लाह तबारक व ताला की मदद साथ रही। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इनाम और इकराम ये था कि जिस तरह से गए थे उसी तरह से वापस भी आए, जिस तरह से गए थे वैसी वापस आए। और ना मेरे मुस्तफा ने बाहर मेरी इज्जत में कमी की, ना अंदर इज्जत में कमी की, कहीं पर भी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस शान के साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने चाहने वालों को रखते हैं, वो मैंने दुनिया में देखा। और फिर ये अर्ज किया, आका आज आपकी इज्जत पर बात करने वाले को, चाहे वो 1000 काल कोठरी के अंदर हो,
آپ عزت کے ساتھ بٹھاتے ہیں تو پھر قیامت کے دن اس کی عزت کا کیا حال ہوگا؟ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ میرے عزیزو، ایک بات کو طے کر کے چلو، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اس ایک بات میں جو عزت ہے، دنیا کے کسی مقام و منصب اور مرتبے میں عزت نہیں ہے۔ اور حالات دنیا انشاءاللہ میں سناتا رہوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک یہ زبان رکھا ہے حق بولتے رہیں گے اور سناتے رہیں گے، اور بھی حالات آپ کو انشاءاللہ العزیز آگے سناتے رہیں گے۔ لیکن آج خصوصیت کے ساتھ میں جمعہ کے لیے اسی لیے حاضر آیا کہ یہاں کے لوگ پل پل یاد کرتے رہے۔ حضرت مجھے ہر بار خبر دیتے کہ جب نماز سے فارغ ہو کر کے میں نکلوں تو مجھے لوگ پکڑ لیتے، کیا ہوا، اب کیا خبر ہے؟ تو جس قدر آپ کی بے چینی تھی، بے قراری تھی، میرے عزیزو مجھے بھی ملنے کی بے چینی اور بے قراری تھی، لیکن یہ ایک سٹیج تھا جس سے گزارا گیا ہے، ایک مقام تھا جس سے گزارا گیا۔ میں تو ایک نکما آدمی، میں تو ایک کم پڑا ہوا ہوں، لیکن آپ کو بزرگان دین کی اگر تاریخ پتہ ہو، امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو ناحق جیل میں رکھا گیا تھا، امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ 7 سال تک قید میں رہے۔ یہ کون امام موسیٰ کاظم؟ جن کے دربار میں جانے کے لیے غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 4 کلومیٹر دور اپنی چپل اتار دیا کرتے تھے۔ امام موسیٰ کاظم کا وہ دربار ہے جن کو باب الحوائج کہا جاتا ہے۔ اس امام کو 7 سال تک بغیر کسی قصور کے قید میں رکھا گیا، اور حد تو یہ ہے کہ اسی قید خانے میں زہر دے کر کے آپ کو مارا گیا ہے۔ آپ کا جنازہ جیل سے نکلا تھا۔ امام احمد بن حنبل جن کو 5 لاکھ حدیثیں یاد ہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی، بغداد کے سر بازار آپ کو ننگی پیٹھ پر کوڑے مارے گئے۔ آپ کو اندازہ ہے بزرگان دین کی ایک لمبی فہرست ہے۔ جب میں وہاں گیا تھا تو ایک بزرگ کی بڑی یاد آئی، وہ تھے حضرت مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ۔ اکبر جیسے ڈکٹیٹر کے سامنے، اس زمانے کے سب سے بڑے ڈکٹیٹر بادشاہ کے سامنے آپ نے حق بات کا اعلان کیا تھا۔ مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا تھا کہ اسلام نام سے جو دین ہوگا وہ محمد عربی کا لایا ہوا ہی دین ہوگا، کسی اور بادشاہ کا بنایا ہوا نہیں ہوگا۔ اس بات پر آپ کو قید میں ڈالا گیا تھا، 8 سال تک قید میں رکھا گیا۔ 8 سال میں بادشاہ مر بھی گیا، بیٹا بادشاہ بنا، لیکن کسی نے آ کر جہانگیر کے سامنے یہ بات رکھی کہ آپ کے باپ نے جس مولانا کو قید میں ڈالا تھا گوالیار کی جیل میں، 8 سال میں جیل کا نقشہ بدلا ہوا ہے۔ تو بادشاہ نے پوچھا ہوا کیا ہے؟ کہا کہ اس مولانا نے 8 سال میں تقریباً 700 قیدیوں کو عالم بنا دیا ہے۔ درس حدیث، درس تفسیر، قرآن کا علم، نمازیں جماعتوں سے وہاں اس طرح ادا ہوتی ہیں جیسے لگتا ہے گنبد خضرا کی چھاؤں میں ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ کا یہ احسان عظیم تھا۔ ان 8 مہینوں میں بحمدہ تعالیٰ میں نے اپنی لائف میں کبھی اتنی امامت نہیں کی تھی جتنی وہاں امامت کیا، اس لیے کہ پابندی نہیں ہو پاتی۔ جب جب امام رہا مسجد میں چھٹیاں ہوا کرتی تھی، ادھر ادھر آنا جانا، لیکن وہاں پر کبھی کسی نماز میں چھٹی نہیں ہوئی۔ اور امامت اللہ تبارک و تعالیٰ کو جہاں لینا ہے وہاں لیتا رہے۔ اور مجھے اس بات کا تھوڑا قلق تھا، 24 سال سے میں تراویح سنا رہا تھا، 24 سال، 24 تراویح ہو چکی تھی، رمضان المبارکہ 24 گزر چکے تھے، 25واں سال تھا، ظالموں نے مجھے رمضان سے پہلے اندر کر دیا۔ بار بار یہ خواہش ہوتی تھی کہ میری تراویح چھوٹنے نہ پائے، 25ویں تراویح ہے، 25ویں محراب ہے، لیکن رب تبارک و تعالیٰ کا احسان، اندر موجود سارے مسلمانوں نے یہ مطالبہ کیا کہ ہم یہاں جماعت سے تراویح قائم کریں گے۔ اور اب تک لوگ الم تری کیف والی تراویح کبھی کبھار پڑھ لیا کرتے ہیں، لیکن سارے لوگوں نے مل کر کے یہ اتفاقاً کہا کہ ہم پورا قرآن آپ سے سننا چاہتے ہیں۔ کیسے کیسے قیدی تھے، کیسے کیسے کرائم والے تھے۔ میں نے کہا آج میں ایک دن پڑھاتا ہوں، ایک پارہ پڑھوں گا، آپ کو اگر لگے تو بتا دینا، بھاری پڑ جائے، کیونکہ لوگ سارے کرمنل ہیں اور کئی طرح کے
जराइम किए हुए लोग, नमाज दीन से कहां ज्यादा रिश्ता। कहा हो सकता है ये घबरा कर भाग जाएं, एक दिन पढ़ाऊंगा, अगर आपको लगे तो बोल देना, नहीं तो कल से अलम तरा। पहले दिन तरावी पढ़ा है, दूसरे दिन सारे लोगों ने कहा आपने एक पारा पढ़ाया है, सहरी तक भी पढ़ाएंगे तो इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। ये जो इस्तेकामत, ये सारी चीजें दिलों का जमा होना और हमारी तरफ दिलों को फेर देना बगैर अल्लाह की मदद के नहीं होता। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के करम और एहसान के बगैर नहीं होता। वो तरावी भी पढ़ते रहे, तफसीर कुरान भी सुनते रहे और कुरान की तालीम भी लेते रहे। फिर मुझे अंदाजा ये हुआ कि रब तबारक व तआला की मंशा ये थी कि हमारी तरावी की मेहराब की सिल्वर जुबली जेल के अंदर हो जाए। मुझे इस बात का कोई कल्क नहीं रहा कि मेरी कोई चीज छूट गई है। हाँ, ईद, बकरीद, मुहर्रम, ये तमाम चीजें लोगों की याद तो रहती, रिश्तेदार, अहिबा, अकरबा की याद, लेकिन अल्लाह की मर्जी, मेरा रब तबारक व तआला जो पसंद करे उसमें हम राजी हैं। अगर मौला ये चाहता है कि मैं तन्हा पढ़ूं तो उसकी रजा में हम राजी। अगर वो चाहता है कि मजमे हजारों में हम नमाज अदा करें तो उसकी मर्जी पर हम कायम हैं। अजीज़ान गिराम वक़ार, सब्र और सुकून के साथ जो हालात गुजरे उसमें सबसे बड़ा किरदार आप सबकी दुआओं का है। सबकी दुआओं का, मशाइख, सारे पीरान इज़ाम, तमाम सलासिल के और हर मस्जिद के इमाम अपने मेहराब और मिंबर से जो दुआ करते रहे, ये सारा ज़ख़ीरा मेरे लिए इतना बड़ा है जिसको मैं बयान नहीं कर सकता। हर एक की जानिब से दुआएं, औरतों, बच्चों की तरफ से मन्नतें, रोजे, न जाने क्या क्या कर लिया। फिर मुझे अंदाजा हुआ कि सिर्फ अपने आराम, अपने राहत के लिए फड़फड़ाने से कुछ नहीं होगा। रब तबारक व तआला ये चाहता है कि पूरी उम्मत मिलकर के इस फकीर के लिए दुआ करे, और अल्लाह ताला को जब तक मंजूर था तुम्हारी दुआएं होती रही। बाज लोगों को ये ख्याल भी आया, कुछ मेरे अहब्बा अकरबा रिश्तेदारों ने भी कहा इतनी सारी दुआएं हुई, इतनी सारी दुआएं हुई, कबूल क्यों नहीं होती। एक बात याद रखो, पूरी दुनिया मिलकर खड़े होकर दुआ करे। अल्लाह की कुदरत पर कोई काम करना वाजिब नहीं है, अल्लाह पर कोई चीज वाजिब नहीं है। अगर वो अपने फजल से अता कर दे तो उसका एहसान है, उसका एहसान है। अब चाहे वो साल भर में कबूल करे कि 5 साल में कबूल करे। एक बात याद आती है मेरे अजीजों, हमारी कैद तो 8 महीने की होगी, उन बुजुर्गान दीन की कैद 8 साल, 7 साल। इमाम मोहम्मद बिन हसन अस्करी 20 साल तक कैद में रहे, 20 साल तक अंदर सलाखों के पीछे बंद रखा गया। ये अहले बैत अथहार हैं, अइम्मा इज़ाम हैं, उनकी तकलीफें देखकर फिर हमारी तकलीफ छोटी लगती। और फिर तरावी पढ़ाते थे तो लोग 1 घंटा 2 घंटा या हदीस बताते होंगे तो लोग वहाँ बैठते होंगे। तो उन्होंने कहा कि मतलब जेल में लोगों ने इतना सपोर्ट किया कि उनको मतलब उनके साथ तरावी पर ही, नमाज पर ही मतलब हदीस सुनते थे। तो देखो कितना लोग सपोर्ट, इंटरटेन इसी को तो कहा जाता है। उनको इंटरटेन करने का तो तरीका यही है, क्योंकि इस्लामिक स्कॉलर है वो, तो मतलब दूसरी चीज़ें नहीं करने जाएंगे जिससे इंटरटेन होंगे। इंटरटेन का मतलब है कि उनके ही मतलब हिसाब से जो लोग उनके हिसाब से जब रहेंगे तभी उनको इंटरटेन करेंगे। तो उनको इंटरटेन करना या मतलब उनका टाइम गुजारने के लिए मतलब उनके साथ रहना, उनकी बातों को मानना, सुनना, यही उनका इंटरटेन होता है। और उन लोगों ने सपोर्ट किया। उसके बाद उन्होंने बताया, बहुत सारी बातें बताई, और 2-4 बातें तो ऐसी थी उनकी जो लगा कि हाँ दोस्तों, उनके करीबी जो थे, हम लोग को भी बहुत अफसोस हुआ इस बात को लेके कि चलो एक आदमी, और लोग पता नहीं क्या क्या बोल जाते हैं किस चीज़ के बारे में, लेकिन उसका कुछ नहीं होता। और एक चीज़ को ऐसा पकड़ के रखता है, ऐसा पकड़ लिया है इस मतलब प्रशासन ने, या उसने स्पीच को ऐसा पकड़ लिया
ایک شعر تھا اس میں تھوڑا سا وہ کیا تبدیلی کر کے ان کو نہیں بولنا چاہیے. شعر تھا سیدھا بول دیتے تو ٹھیک تھا. اور بولنے کے لیے لوگ تو پتہ نہیں کیا کیا بول جاتے ہیں. لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگ الٹا بول جاتے ہیں, پھر بھی کچھ نہیں ہوتا ہے. زندگی 60-70 سال کی زندگی ہے اسلام کے لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. آدمی اس کے بعد کی زندگی مطلب آخرت میں مرنا تو ہر کوئی کو ہے, ہر کسی کو مرنا ہے, کوئی ایسا تو ہے نہیں. 20 سال بعد آپ دیکھو گے یہ ساری چیزیں چینج ہو جائے گی. یہ جو قریبی ہیں ان کو کتنا درد ہوا ہوگا, کتنا دکھ ہوا ہوگا کہ آپ کیوں بولے یا کیوں ایسا بولے. وہیں پہ وہ بول رہے تھے کہ مطلب کچھ لوگ اپنی جو کیا بولتے ہیں ایک کمفرٹ زون جو ہوتا ہے, کمفرٹ زون کو پکڑ کے رکھتے ہیں, کمفرٹ زون میں رہنا چاہتے ہیں. وہ سوچتے ہیں میں کیوں بولیوں, بہت بولنے والا ہے. دنیا دیکھے اپنا اپنا سب کام دھندے میں, لیکن دیکھو دوستو جب اللہ کسی چیز کو کسی کے تھرو دلانا چاہتا ہے تو وہ کام اسی کے تھرو ہوتا ہے. آپ نہ بھی بولو گے تو بھی اگر آپ بچ کے رہو گے نا, ایسا اللہ کانٹا گھمائے گا نا کہ تم اس یہ بیچ میں سرکل میں آ جاؤ گے. تو دوستو ان کو سپورٹ کرنے کے لیے آپ لوگوں کو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. سلمان اظہری صاحب کو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے اور سپورٹ لوگوں نے کیا. تو دوستو ایسی تمام ویڈیو کے لیے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں.